बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चूँकि चित्राल में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से काफ़ी गहमा गहमी है, हर पार्टी अपने उम्मीदवारों को मैदान में लेकर आ रही है, तो वहीं पे आज़ाद उम्मीदवार भी इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। आज हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मलकगंज डिवीज़न की ख़वातीन इनकी जो सदर हैं बीबी जान, वो तशरीफ़ रखती है। हम उनसे पूछेंगे कि उनके सियासत में आने की वजह क्या है, वो क्या सोच कर सियासत में आई है। अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे मौका दिया ताकि मैं अपने ख़यालात का इजहार करूँ। अभी जो कि सबको पता है, जो हमारे देखने वाले हैं और जो हमारे पुख्तनख्वा के जितने भी हमारे आवाम जो देख रहे हैं, सबको पता है कि हमारे मलकगंज डिवीज़न में अभी जो 18 ज़िला हैं वहाँ पे अभी इलेक्शन चल रहे हैं। इलेक्शन की तैयारियाँ उरूज पर है और बड़ी गहमा गहमी है। तो इसी दौरान ये कि मैं चित्राल से बिलोंग करती हूँ और मैं यहाँ पर इस दफ़ा मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ, लेकिन मैं तहसील जाने के लिए जो वुमेन सीट तहसील के लिए तरीक़ेकार ये है कि विलेज काउंसिल से इलेक्शन लड़ के और वहाँ पे 90% वोट ले के परसेंटेज को हाई लेवल पे ले जाके फिर जो है हम तहसील कौंसिल के मेंबर बन सकते हैं। तो इसलिए इस दफ़ा मैंने भी जो है इलेक्शन के लिए कॉन्टेस्ट अप्लाई किया है, जो भी इंशाल्लाह मैं इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूँगी। और मेरे जो पॉलिटिक्स में आने का जो मकसद है वो स्पेशली ये है कि मैं अपने इलाके के लोगों की खिदमत करूँ, क्योंकि यहाँ पर जो है वुमेन का बहुत ज़्यादा मसला है और यहाँ पर जो है वुमेन जो है वो ज़्यादातर पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होती और वो नहीं आती और उनके बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। तो उन इश्यूज़ के लिए आवाज़ उठाने के लिए मैं आई हूँ और अभी नहीं, पिछले 8-9 सालों से मैं पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हूँ। जब मैं स्टूडेंट थी फर्स्ट ईयर की तब से। तो मेरा जो मेन मकसद है पॉलिटिक्स में आने का ये है कि मैं अपने इलाके के लोगों की खिदमत करूँ, स्पेशली वुमेन के हवाले से। अच्छा, जहाँ पे मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ हैं जो अपने उम्मीदवारान को लेकर आई हैं मैदान में, तो आप वहाँ पे आज़ाद इलेक्शन लड़ के आप जीत सकेंगे। और दूसरा ये आप बताएं, अपने वोटर्स जो हैं उनको आप क्या मैसेज देना चाह रही हैं। हमारी तो यहाँ पे चित्राल में जो PMLN ने इतिहाद किया है उसके साथ GUI के साथ। तो अभी जो विलेज बेस पे जो इलेक्शन है वो इंशाल्लाह अभी मैं कॉन्टेस्ट कर रही हूँ, लेकिन मैं आज़ाद इसलिए कर रही हूँ क्योंकि वहाँ पर जो है इलाके में काफ़ी लोग सपोर्ट करते हैं मुझे और लोग जो है वो मुझे चाहते हैं कि मैं आऊँ और उनकी नुमाइंदगी करूँ, तहसील कौंसिल में जाऊँ। तो इसी वजह से उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं इलेक्शन लड़ूँ और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि मैं इलेक्शन लड़ूँगी और जीतूँगी भी। तो अभी इसी के हवाले से जो मुस्लिम लीग नून का जो है उन्होंने इतिहाद किया है लोअर चित्राल में और त्रोश में जो है नून लीग के जो है वो कैंडिडेट्स खड़े हुए हैं और अपर चित्राल में भी। तो इसी तरह जो है कुछ जगहों पे इतिहाद हुआ है और कुछ जगहों पे नहीं हुआ है, लेकिन ये कि इंशाल्लाह ताला हमारे जो कैंडिडेट्स हैं, जो इतिहादी हैं और जो इतिहादी नहीं हैं, तो इंशाल्लाह ये जीतेंगे और भारी मैंडेट के साथ, क्योंकि मौजूदा जो हालात हैं इससे जो है आवाम काफ़ी मायूस हो गए हैं। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि जो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं वो भी जीतेंगे और जो दूसरी पार्टीज़ के कैंडिडेट हैं इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो भी भारी अक्सरियत के साथ जीतेंगे। आप चून के काफ़ी एक्टिव रही हैं, पहले भी आपका काफ़ी रोल रहा है, बहुत खिदमत की आपने चित्राल के अवाम की, स्पेशली ख़वातीन के लिए आपने काफ़ी आपने यहाँ पे काम किया। तो अभी आप स्पेशली जो ख़वातीन हैं उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाह रही हैं और क्या विज़न है आपका, आप जीत के जब आप आएंगे तहसील कौंसिल में, तो आप उनके लिए क्या स्पेशल आप करना चाह रहे मैं हैं। ये मैसेज देना चाहूँगी कि जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन में इसमें ख़वातीन को बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए और क्योंकि ये जो छोटे इलेक्शन है ये अपने इलाके के बेस पे है, अपने विलेज की सतह पर है। यहाँ पर जो है अगर उनको मौका मिलते है तो अपने लोगों की खिदमत करें और इंशाल्लाह ताला मैं जब इलेक्शन जीतूँगी और मुझे उम्मीद है कि मैं इंशाल्लाह तहसील कौंसिल की मेंबर भी बनूँगी। और मेरी जो पहला मकसद ही यही है कि मैं अपने इलाके के जो ख़वातीन हैं उनके लिए मैं आगे बढ़ चढ़ के मैं उनके लिए काम करूँ, क्योंकि पहले भी मैं करती आई हूँ, इंशाल्लाह आगे भी मैं करूँगी। और कुछ लोग कहते हैं कि जो जो लोग बड़े ओहदों में होते हैं उनको छोटे इलेक्शन नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं इस नज़रिए के ख़िलाफ़ हूँ कि अगर कोई बड़े ओहदे में है, सूबाई सतह पे या डिवीज़न सतह पे या नेशनल असम्बली की सतह पे अगर कोई बड़े ओहदेदार है और वो विलेज के इलेक्शन नहीं लड़ रहे तो वो गलत कर रहे हैं। उनको इलेक्शन लड़ना चाहिए, इलेक्शन की एक्सपीरियंस भी हो जाएगी और अपने इलाके की खिदमत के लिए ये नहीं देखना चाहिए कि बड़े ओहदे में है तो छोटे इलेक्शन नहीं करना चाहिए। क्योंकि मैं जो सोचती हूँ, मेरी जो सोच है वो यही है कि अगर मैं मलकगंज डिवीज़न की वुमेन विंग की प्रेसिडेंट हूँ लेकिन इलेक्शन में अपनी विलेज से लड़ रही हूँ
اور انشاءاللہ جیتوں گی بھی. اور میں کیونکہ اپنے علاقے سے الیکشن جیتنا ہی یہی ثابت کرتا ہے کہ ہم ایک بیسٹ پولیٹیشین بن سکتے ہیں. کیونکہ جو کامیاب سیاستدان ہے اس کی شروعات اس کے گاؤں سے، اس کے گھر سے ہوتی ہے. تو اپنے گھر سے الیکشن جیت کے دکھانا ہے کہ جی ہم آگے جا کے ہم کچھ کر سکتے ہیں. تو اسی مشن اور اسی ویژن کے ساتھ میں نے پولیٹکس میں حصہ بھی لیا ہے، اور ابھی اس بار میں نے الیکشن میں بھی حصہ لیا ہے. اور امید ہے کہ میں ولیج کونسل کی الیکشن جیت جاؤں گی اور اپنے لوگوں کی جو ہے بڑی خدمت کروں گی. اور آپ سب سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اگر جب بھی کبھی الیکشن ہوتے ہیں بلدیات کا، تو آپ یہ نہ دیکھیں کہ بڑی عہدوں پر ہے تو چھوٹی الیکشن کیوں کریں، بلکہ جو دوسری خواتین ہیں آپ خود بھی کھڑے ہو جائیں اور ان کو بھی لے آئیں، ان کو بھی آپ ولیج کے سطح پہ الیکشن لڑنے کی آپ ان کو موقع دیں. کیونکہ ہم نے اپنے علاقے کی اور اپنے اس ملک کی حفاظت کرنا ہے، اور اس کی حفاظت کے ہمارے پولیٹکس میں آنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور اسپیشلی جو وومن کی خدمات ہے، وومن کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کے لیے تو اسپیشلی وومنس کو بھی ہی آگے آنا چاہیے. ہم نے جتنے بھی کینڈیڈیٹس کا ہم نے انٹرویو لیا ہے، ان سے جو بات کی ہے، ان سے سب سے ہم نے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ ووٹ ایک دن کی ہے. ہمیں اپنے اندر اتنے اختلافات نہیں لے کر آنا چاہیے تاکہ اگلے دن مطلب 1 اپریل کو ہم آپس میں مطلب ایک دوسرے کو دیکھنا بھی گوارا نہ کریں. تو اس حوالے سے مطلب آپ اس طرح کی کوئی چیز دینا چاہیں گے کہ جو آپ کے مخالف امیدوار ہیں یا آپ کے ویسے جو ووٹرز ہیں ان کو کوئی ایک میسج آپ دینا چاہیں، کوئی پیار محبت کا، یہاں سے پرامن رہنے کا اور آپس میں پیار محبت باندھنے کا کوئی آپ میسج دینا چاہیں گے اپنے ووٹرز؟ جی ہاں بالکل. میرے جتنے بھی دیکھنے والے ویورز ہیں جو ہمارے علاقے کے لوگ، اگر علاقے سے باہر بھی ہیں، اگر جو بھی دیکھ رہے ہیں، اگر اپنے علاقے میں چھوٹے الیکشن ہو رہے ہو بلدیات یا بڑے الیکشن ہو رہے ہو جو نیشنل سطح پہ اور صوبائی سطح پہ جو ہو رہے ہیں، تو کم سے کم اس ایک دن کے الیکشن کے لیے، ایک دن کی کمپین کے لیے، ایک دن کی ووٹ کے لیے کم سے کم اپنے گھر کی اور اپنے علاقے کی اور اپنی جان پہچان کے ساتھ اتنی اختلافات نہیں بڑھانا چاہیے، تلخ کلامی نہیں کرنی چاہیے کہ وہ باتیں اس کے دل کو لگے اور بعد میں الیکشن گزر جائے اور پھر جو ہے ان کے جو دلوں میں جو لگی وہ درد ہے وہ بالکل بھی نہ ختم ہو. تو بڑے سوچ کے ساتھ، بڑے جو ہے سمجھداری کے ساتھ جو ہے کمپین بھی کرنا چاہیے، اور اپنے الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ بھی بڑے سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. کیونکہ یہ دن گزر جاتے ہیں لیکن جو زخم لگتے ہیں وہ پھر نہیں وہ مٹتے، ان کے گلے شیوے پھر رہ جاتے ہیں. تو میں اپنے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں جو ابھی چونکہ فی الحال چترال میں ہمارے جو بلدیاتی الیکشن ہے، تو ہمارے جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بڑے بزرگ جو بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، ان سب سے میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ وہ لوگ اپنے اخلاقیات سے ہٹ کے یا اپنے اخلاقیات کو جو ہے گزر کر وہ مطلب ایسے الفاظ استعمال نہ کرے کہ وہ جو ہے اخلاقیات کے خلاف ہو، اور وہ اپنے الیکشن کمپین کرے بالکل اللہ کے اندر رہتے ہوئے کرے، بڑے اچھے طریقے کے ساتھ کرے. باقی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اسی کو دیتا ہے جس کے نصیب میں وہ ہوتا ہے، لیکن اپنی کوشش جو ہے وہ اخلاقی طور پہ کرنا چاہیے. کیونکہ کل کو اگر یہ الیکشن ختم ہوں گے تو تاکہ ہمارے جو آپس کی بھائی چارہ اور بہن چارہ جو ہے یہ متاثر نہ ہو. اور اس کے علاوہ جو ہے میں نے جو ابھی میں جو الیکشن لڑ رہی ہوں اس میں جو میرے انتخابی نشان ہے وہ سیونگ مشین ہے. سیونگ مشین میں نے اس لیے سلیکٹ کیا تھا کہ تاکہ میں اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کام کروں، خواتین کے لیے کام کروں، اور تحصیل میں جانے کے بعد پورا تحصیل کے اندر اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا تو میں جہاں جہاں بھی خواتین ہیں ان سب کی فلاحی بہبود کے لیے میں ان کے لیے کام کروں. تو اسی وجہ سے جو لوگ میرے علاقے میں جو اس ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، اس پیغام کو جو ہے وہ سن لے غور سے، اور مجھے جو ہے وہ براڈ کاسٹ کرے اور مجھے یہ موقع دے کہ میں اپنی لوگوں کی خدمت کروں. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں میڈم بی بی جان کا جو آج ہمارے ساتھ یہاں پہ تشریف رکھتی تھیں. آج ہم نے ان سے تفصیلی اس حوالے سے بات کی ہے. تو ہم انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ یہ جو جیت کر جب آئیں گی، تحصیل کونسل کی ممبر جب بنیں گی، تو چترال کے جو خواتین ہیں ان کے لیے، ان کی فلاح کے لیے، ان کے لیے انشاءاللہ بھرپور یہ محنت کریں گی، کافی محنت کریں گی اور اپنا بھرپور حصہ ادا کریں گے. بہت شکریہ. آج شکریہ ادا کرتے ہیں میڈم ہمارے ساتھ تھی بی بی جان، جو اپنا جو قیمتی وقت ہے سیاسی جو ان کا میدان لگا ہوا ہے وہاں سے ٹائم نکال کے ہمارے ساتھ یہاں پہ تشریف رکھی ہیں. ہم ان کا بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر کہ آپ لوگوں نے بھی مجھے موقع دیا اور میں یہاں آ کے میں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. اور جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان سب کا بھی بہت زیادہ شکریہ کہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں اور سپورٹ کر رہے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ آگے بھی ہمارے جتنے بھی ہمارے چترال کے لوگ ہیں وہ مجھے اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں گے. آپ لوگ اگین تھینک یو سو